गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम मेरे हमवतनों, मेरे दोस्तों। कैसे हो आप सब? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हो खैरियत होगा। यार, बहुत दिनों के बाद दिल पे बहुत ज़्यादा बोझ था और सोच रहा था कि आप लोगों के साथ डिस्कस भी करूं। बस फिर सोचा कि आप लोगों के साथ डिस्कस करूं, क्योंकि यार इस तरह हुआ कि मेरे साथ एक ट्रेजिडी हुई। वो ट्रेजिडी ऐसी हुई कि मेरे इलाके में एक बंदा था। उसने जर्नलिज़म किया, ठीक है। जर्नलिज़म किया है, उसको कुछ वाक़या पेश आया, वो उसको ट्यूबरकुलोसिस हो गई और ट्यूबरकुलोसिस के बाद वो जिसको बोलते हैं टीबी, वो बीमार था। उसने यूनिवर्सिटी में डिग्री कंप्लीट की थी जर्नलिज़म की। तो उसने मुझे कहा कि यार मेरे कुछ हालात ऐसे। उसने फेसबुक पे ऐड दिया था, तो मैंने उसका ऐड पढ़ा और मैंने उसको कॉल किया कि यार हो सकते बहुत मजबूर है। तो मजबूरी की वजह से मैंने उसको कॉल किया। मैंने उससे हाल अहवाल पूछा, उसके घर वालों, बहन भाइयों का, वालदेन का, सब खैरियत से ठीक है। फिर मैंने कहा क्या मसला है। उसने मुझे जो है ना अपना टेस्ट भेजा और चीज़ें भेज दी कि मुझे इस तरह का इशू हुआ है। तो मेरा डिग्री कंप्लीट हो गया और मेरे हालात ठीक नहीं है कि मैं अपना डिग्री उठा लूँ। तो मैंने उसे कहा कि अब इशू क्या क्या था कि मेरे पास पैसे नहीं है। मैंने कहा खर्चा कितना था। उसने कहा मुझे मेरा जो है ना उस पर खर्चा थे 54,000 यूरोस, सॉरी पाकिस्तानी मनी, 55 और 54 समथिंग लाइक दिस, कि मैं अपना डिग्री यूनिवर्सिटी से रिसीव कर लूँ। उसने मुझे वो अपना जीपीए वगैरह वगैरह सेंड किया और मैंने देख लिया। मैं सोच रहा था कि ये बंदा काबिल है, क्योंकि मैंने उसके बहुत सारे ऐसी चीज़ें देखे थे। तो मैंने सोचा कि यार हो सकते घर में कोई क्राइसिस चलते होंगे या कोई और इशू होगा, ये वो उसकी वजह से नहीं कर सकता। तो मैंने मेरे बाबा से डिस्कस किया और मैंने इस बंदे को बोला कि ठीक है, मैं आपको पैसे भेज दूंगा, इसे सदका में दिल से निकाल के आपको पैसे भेज दूंगा और आप अपना काम करके अपने बहन भाइयों के लिए मजदूरी करो, क्योंकि आपके पास अच्छी खासी डिग्री है जर्नलिज्म पे, आप बहुत कुछ कर सकते हो। तो यकीन मानो, अभी आगे आपको उसका स्टोरी सुनाता हूँ। अगर आप लोग सुन लोगे ना, वीडियो आखिर तक देख लो, स्किप मत करो, आपको समझ आ जाएगी। कसम खुदा की ये बहुत अफसोस की स्टोरी है। मैंने उस बंदे को 50,000 रुपये भेज दिए, ठीक है। बाबा को बोल दिया कि उसको 50,000 रुपये दे दो। मेरे बाबा ने उसके पीछे चला गया। तो स्टोरी बहुत लंबी है, लेकिन मैं आपको शॉर्टकट में सुनाता हूँ, क्योंकि फिर बात बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। मैंने बाबा को पैसे भेज दिए और बाबा ने उसको पैसे देने के लिए चला गया। तो ये बंदा इतना होशियार है, इतना क्लेवर माइंडेड है, क्योंकि मैंने इसकी स्टोरीज और उसके आसपास के, मतलब मुझे जो उसका गैदरिंग था ना, उस टाइम से बहुत क्लेवर माइंडेड था। ये तो 6 साल पहले की बात है, क्योंकि अभी मेरा 6 साल हो गए यूरोप में। तो इस बंदे ने क्या किया, इस बंदे ने उस दिन जो है ना पटे पुराने कपड़े पहने थे और मेरे बाप के सामने बैठ के, मेरा बाबा के सामने बैठ के उससे बात किए। उसने कॉल किया और उसके सामने बैठ गया। मेरे बाबा ने उसको पैसे दे दिए, 50,000 रुपये, ठीक है। उसके बाद उसका स्टोरी ये है कि वो 50,000 रुपये लेके, मेरा छोटा भाई है वो डॉक्टर है। मैंने उसको बोला कि उससे मेरे वाले बाबा ने बोला कि मैंने वो तुम्हारा कोई इस तरह पहचान वाला, कोई बाबा ने बोल दिया कि उसका कोई पहचान वाला था, उसको पैसे देने थे। तो वहाँ गया था। तो उसने नाम शाम पूछा, नाम शाम बता के मेरे भाई ने उसे कहा कि वो तो मेरा क्लास फेलो है, उसे पहचानते हैं। मेरे बाबा को उसने बोला कि वो तो घर से बहुत मजबूत है, उसके पास ज़मीन है, उसका प्लाट है, उसके बहन है जो है ना अच्छे खासे नौकर है, उसके भाई है एक मलेशिया में, दूसरा भाई उसका नौकर है। मतलब कि उसका अच्छा खासा जो है ना ज़िंदगी गुजर बसर होती रहती है। यकीन मानो, मुझे पता नहीं था। मेरे भाई से मेरा आज रात, तो ये एक महीने पहले की स्टोरी है जो मैंने ये काम किया था। मेरे भाई से मेरा रब्ता हुआ, उसने मुझे कॉल किया था आज और मेरा उससे बात हुई। तो मेरे भाई बोलता है कि जो लड़का है उसने आपके साथ धोखा किया है। मैंने उसका सारा का सारा हिस्ट्री निकाली है। वो मेरा फिलो है, वो मैं पहचानता हूँ, मेरा उसके साथ अच्छा खासा सलाम कलाम है। जो उसने आपको ये स्टोरी बताई है कि मैं, अगर आप मेरे से मेरे बाबा का नाम पूछते हो और मेरे पीछे जो है ना पूछ गाछ करते हो, तो मैं
اپنے غریبی کے کپڑے اتارنا نہیں چاہتا. تو یقین مانو اس کے اس بات میں بہت زیادہ چالاکی تھی. وہ مجھے روز کال کرتا تھا, مجھے روز پوچھتا تھا کہ کب پیسے بھیجو گے. ٹھیک ہے, میں نے پیسے سینڈ کیے تھے لیکن وہ اسٹک تھے, بینک نے نہیں چھوڑے تھے, کیونکہ بینک سے پیسے یا بھیجتے ہو تو وہ آپ کے پاس پیچھے ویریفیکیشن ہوتی ہے. تو میں نے ویریفیکیشن کال سب ہسٹری اس کو بھیج دی ہے, اس نے وہ بھی چیک کیے, پھر بھی مجھے بار بار میسج کال کرتا تھا. ٹھیک ہے, اینڈ میں یہ سٹوری ہوئی کہ اس کو میرے بھائی نے اس کا ہسٹری نکالی, اس کا اتا پتہ سب کچھ اس کا گھر کا. تو جب پتہ چل گیا اس کا ایک بہن ایلچوی ہے, دوسری بہن اس کی اسسٹنٹ ٹیچر ہے, اس کا بھائی جو ہے نا ملیشیا میں, تیسرا اس کا جو ہے نا ایک اور بھائی ہے وہ نیوی میں, اور اس کا بہت سارا جو ہے نا اثاثے ایسے کہ اس کا مطلب زمین بھی ہے کوئی, مطلب جو بھی ہے, لیکن یہ اچھا خاصا مطلب اس کا جو ہے نا گزارا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو میں نے اس کو میسج کیا کہ یار آپ نے ایسا میرے ساتھ کیوں کیا. تو بڑا افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, اس نے مجھے کہا کہ میری بہت مجبوری ہے, اس طرح کی کوئی بھائی کسی کو پیسے نہیں دیتا, یہ ہے وہ ہے. نہیں بھائی, یہ چیزیں سائڈ پہ رکھ دو, آپ اس پیسے کے حقدار ہو یا نہیں, آپ نے کسی غریب کا حق کھایا یا نہیں, آپ کو کسی کا غریب کا حق کا پرواہ ہے یا نہیں, آپ نے جرنلزم کا ڈگری کس چیز کے لیے لی, آپ کا ایمان اتنا کمزور ہے, اور آپ مجھے کہتے ہیں میں پی ٹی آئی میں ہوں, میں پی ٹی آئی میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا, مجھے پی ٹی آئی میں یہ بننا تھا, میں عمران خان کا بڑا فین تھا, یہ تھا وہ. تو یقین مانو میں قسم کا کیا میں پروو کر سکتا ہوں, اگر کسی کو یقین نہیں ہے میری ویڈیو پہ تو میں پروو بھی کر سکتا ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ میں مطلب, لیکن میں ویسے کہتا ہوں نا کہ یار میں آپ سب کے لیے یہ میسج چھوڑتا ہوں, جتنے بھی لوگ یورپ میں ہیں, جب تک آپ کو سامنے آپ کی آنکھوں کے سامنے ایک بندہ نہیں ہے اور آپ نے اس کو گھر سے مطلب گھر والوں سے نہیں پہچان دینا, تو دوست یار پہ یقین نہیں کرنا. میرے ساتھ یہ ٹریجڈی ہوئی ہے, اور میرا بابا آج کیا تھا اس بندے سے, میں نے اسے کہا کہ مجھے میرے بابا کو آج ہی پیسے واپس کر دو, ابھی کی ابھی. اگر آپ نے پیسے واپس نہیں کیے, جو میں دے سکتا ہوں نا تو میں لے بھی سکتا ہوں. میں نے اس سے وہ پیسے لیے, اسے کہا کہ اب بابا سے پوچھا, بابا نے کہا کہ میں نے عالم سے بات ہوئی ہے, اس نے کہا کہ آپ اپنے پیسے لے سکتے ہو. میں نے اسے وہ پیسے لیے, میں نے بابا کو بولا کہ آپ کو جو حقدار لگتا ہے نا اسی کو دے دو. لیکن میں قسم کا کہ کہتا ہوں, میرا ایمان کمزور ہوگا کہ میں آپ لوگوں سب کے لیے یہ ایک میسیج ہے, اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میرا بھروسہ توڑ دیا کہ میں ابھی میں کس پہ بھروسہ کروں, میں کس کو یہ کہہ دوں کہ میں مثال کے طور پر مجھے ایک بندہ روئے گا مرے گا تو میں اس کو پیسے بھیج سکتا ہوں, میں اس پہ اعتبار کر سکتا ہوں, میں اس پہ بھروسہ کر سکتا ہوں. میرے کہنے کا مطلب ہے آپ سب کے لیے, جتنے بھی آپ میرے بھائی ہو بہن ہو, یا ابراڈ میں ہے, چاہے وہ یورپ میں ہے, چاہے وہ سعودیہ میں, کویت میں, جدھر بھی ہے, تو اس کے لیے اسپیشل یہ میسیج ہے میرے طرف سے کہ کائنڈلی کسی بھی جرنلسٹ پہ, کسی بھی ویڈیو کے کیمرے والے پہ, کسی بھی بیمان منافق بندے پہ بھروسہ مت کرو, کسی کو ایک چونا مت بھیجو. بس میرا یہ میسیج سب کے لیے. اگر میرا میسیج آپ کو صحیح لگ رہا ہے اور میرا یہ میسیج آپ کو ایمانداری سے لگ رہا ہے, تو یہ اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, اپنے جتنے بھی آپ کے فیلوز ہے اس کے ساتھ یہ میسیج شیئر کرو کہ کبھی کسی پہ بھروسہ نہیں کرنا, ابراڈ سے کبھی کسی کو پیسے مت بھیجنا. اپنا بہت سارا خیال رکھنا, دعاؤں میں یاد رکھنا. فی امان اللہ. السلام علیکم.